खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले बटग्राम को 1 जुलाई 1993 में ज़िले का दर्जा दिया गया। इससे पहले ये ज़िला मानसहरा हज़ारा डिवीज़न की तहसील था। महल वक़ू के लिहाज से बटग्राम को ये इनफरादियत हासिल है कि इसकी सरहदें ज़िला कोहिस्तान, काला ढाका के कबायली इलाका जात और ज़िला शांगला मालाकंड डिवीज़न से मिलती हैं। खूबसूरत बुलंदोबाला चोटियों, घने जंगलात और ज़रख़ेज़ मैदानी इलाकों, गुनगुनाती नदियों और चश्मों की बदौलत बटग्राम मशहूर है। 11 जुलाई सन 2011 को होने वाले धमाके ने यहाँ की खूबसूरती को मान तो नहीं किया, मगर खौफ की एक फ़िज़ा बहुत देर तक बरकरार रही। बच्चों को रोएं, बहनों को रोएं, अपनी जान को रोएं, वालदा को रोएं, किस किस को रोएं। ऐसा कभी ज़िंदगी में देखा नहीं था, न सोचा था। आज एक घर के 5 मरीज़ पड़े हुए हैं, 3 लाशें घर से निकल गई। हमारी तो वो ज़िंदगी थी उजड़ गई। 1 घंटा बाद मुझे पता चला कि इस तरह सिर्फ एक वालिदा का पता चला। जब मैं अस्पताल गया तो उधर से 3 लाशें हमारे निकल रही थी। एक मेरी बेटी थी, 14 साल की उम्र की थी। दूसरी मेरी बहन थी, वो अभी बांड रहती थी। एक छोटी मेरी भतीजी थी। तो मैंने वालिदा को देखा तो ये मेरी बुआज है ना, इसको मैंने देखा तो इसको तो डायरेक्ट ले गए इब्टाबाद। तो वालिदा को देखा इसी तरह हमने सब कुछ को छोड़ा। नहीं वालिदा को देखा, नहीं लाशों को देखे, लोगों ने लाए इधर, हम तो खामोश हुए थे, बेहोश हुए थे। इधर लाए, फिर एक घर में 3 लाश थी। आखिर बटग्राम में अमीर मकाम पर हमले का क्या मकसद था? दहशतगर्द उन्हें नुकसान क्यों पहुंचाना चाहते थे? और फिर सियासी शख्सियात के खिलाफ इस किस्म की कार्रवाइयों का क्या मकसद है? देखिए, ये तो एक दहशतगर्दी की लहर है पूरे मुल्क के अंदर, और बहुत से प्रोमिनेंट जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो उनकी हिट लिस्ट पे हैं, और उसी सिलसिले में इनके ऊपर बार बार अटैक भी हो सके और भी कई लीडर्स पे होते रहे हैं। तो ये कोई एक अलग किस्म का वाक़या नहीं है। ये लोग तो ऐसा टारगेट चूज़ करते हैं, हाई वैल्यू टारगेट, और अमीर मकाम तो उसमें शामिल है। और ये अल्लाह ने उनको महफूज रखा, पहले भी और अब भी महफूज रखा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इतना ऐसा VIP जब किसी इलाके में जाता है और जो हिट लिस्ट के ऊपर भी है, और ये इंटीरियर मिनिस्ट्री बार बार प्रोविंसेस को भी बता चुकी है, तो फिर उस VIP की हिफाजत की ज़िम्मेदारी वहाँ की हुकूमत की होती है। एक अजीब सी बात हुई है, कोई अगर एक शहर में आ जाए और इस तरह खुदकश धमाका हो जाए तो हो सकता है, मगर किसी देहात में जाना और बाहर जो बाद में पता चला कि जो सुइसाइडर था वो स्वात के निंगोलई गाँव से होके आया था और वाकई मेरे हाथ में आया था, मगर वो इस जगह तक किस तरह पहुंच गया जिसकी किसी को इतला भी नहीं थी। जो रूट मेरा था जिससे मुझे आना था उसी जगह पर जहाँ मुझे गाड़ी से उतरना था, और वो पता भी मुझे मेरे वो जो पार्टी के लीडर थे और सिर्फ पुलिस के DPO का था और किसी को था ही नहीं, और उसी जगह ये बंदा को लाना पहुंचाना, और वो 1 घंटे वही खड़ा रहा। फिर किसी बंदे ने उससे पूछा कि यार ये बंदा 1 घंटे से खड़ा रहा है, ना आगे जाता है ना पीछे जाता है, मसला क्या है? तो उसी टाइम में वो डर गया और उसने ब्लास्ट अपने आप को उड़ा दिया, जिसमें बेगुनाह लोग शहीद हो गए। बटग्राम से 4 किलोमीटर अजमेरा की तरफ एक मकाम नौशहरा डेरीबाला है। नौशहरा डेरीबाला के रिहायशी मोहम्मद तैयब को पुलिस की नौकरी किए ज्यादा अरसा नहीं गुजरा था। अपने फराइज मनसबी की अंजामदही के दौरान वो शहादत के अजीम रुतबे पर फाइज हो गया। मोहम्मद तैयब के छोटे भाई मोहम्मद बख्तियार के बहते आंसू अपने भाई की अहमियत का पता दे रहे हैं। एक वैसे कपड़े बनते थे, जब वो सूट लेते थे मेरे लिए भी और अपने लिए भी। जब कोई प्रॉब्लम होता तो वहाँ पर फ़ोन करता था, वो प्रॉब्लम को दूर करता था। बहुत दुख की बात है, हमारे तो दिल का टुकड़ा हमसे जाग गया। सुसाइड बम्बर को जब आवाज़ें सुनी तो वो दौड़ पड़ा जलसगाह की तरफ। वहाँ पे फिर ये आउटर मोस्ट गार्डन के 2 जो कांस्टेबल थे वो उसके सामने आ गए। वहाँ से रूफ टॉप से भी उस पर एलीट वाले डिप्लाई थे। उन्होंने कांस्टेबलों से कहा कि आप हट जाएं, हम इसको शूट करते हैं। बड़े बच्चे औरतें, उनको हमने सुना, वो कह रहे थे कि ये बोल रहा था कि मुझे जलसगाह, चीख रहा था मुझे जलसगाह जाने दो, मैं आपको वो नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। फिर उनको वो स्विच दिखाया, यहाँ पे हाथ पे लगा हुआ था कि मैं इसको दबा रहा हूँ, और वो बार बार ये कर रहा था, दबाता नहीं था लेकिन उनको डराने के लिए। इवन दिन पुलिस ने उसको नहीं छोड़ा।
اور اس نے ڈسپریشن میں ڈس اپوائنٹمنٹ میں اس نے اپنے آپ کو بلاسٹ کیا. لیکن اس کا شناختی کارڈ ملا، اور شناختی کارڈ میں اس کے 2 ایڈریس تھے، ایک کراچی کا تھا، ایک سوات تحصیل مٹھے کا تھا، وہاں ایک گاؤں کا. جب پولیس کو کارڈ ملا تو یہ راتوں رات وہاں پہ پہنچ گئے، لیکن سوات میں پتہ نہیں کس وجہ سے یہ ناکام ہوا، تو وہ 3 دن میں اس کو یہاں پہ پہنچا دیا. کہا جاتا ہے کہ اپریل سن 1995 میں امریکہ کے شہر اوکلاہاما میں ایلفریڈ پی مرے فیڈرل بلڈنگ کے سامنے جو دھماکہ ہوا تھا وہ ٹیموتھی مکوے نامی امریکی شہری نے کیا تھا. اس نے ٹرک میں بارود بھر کر بلڈنگ سے ٹکرا دیا تھا، جس کے نتیجے میں 168 افراد ہلاک اور 690 سے زائد زخمی ہو گئے تھے. اس دھماکے کے نتیجے میں ارد گرد کے 16 بلاکس میں 324 عمارتیں تباہ اور قریب کی 258 عمارتوں کے شیشے ٹوٹ گئے تھے. ملزم مکوے ٹیموتھی کو سن 1997 میں سزا سنائی گئی تھی اور 11 جون سن 2001 کو اسے زہر کے انجیکشن کے ذریعے موت کی سزا دی گئی اور اس کے ساتھی نیکولس کو عمر قید کی سزا ملی. میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی کے خلاف اگر ہم سارے اس طرح لیٹ گئے اور لیڈرشپ بھی لیٹ گئی تو ظاہر بات ہے پھر تو ان کے حوالے کر دینا چاہیے یہ سارا ملک. مگر کسی کو بولنا ہوگا، کسی کو دن اور رات کو رات بولنا ہوگا. تو وہی بات ہے کہ ہم ہمیشہ سچ بولتے ہیں اور اس چیز کی ہم نے مذمت کی اور اس کو ہم نے اسلام کے خلاف بھی کہ خلاف اسلام بھی ہے، خلاف انسانیت بھی ہے، خلاف پاکستان بھی ہے، وہی بات کی ہے اور خلاف اس قوم کے بھی خلاف ہے. تو وہی سچ بولنے کی اور کوئی گناہ مجھے معلوم نہیں ہے، مگر صرف وہی گناہ ہے کہ ہمیشہ سچ بولنے کی کوشش کی ہے. ایک بار پھر برے محبوب خاندان کے افراد کی طرف آتے ہیں جو بٹگرام میں ہونے والی دہشت گردی کا شکار ہوئے. یہ معصوم اور غریب خاندان اپنا قصور پوچھتی ہے. اب تو محتاج ہو چکے ہیں دوسرے کے ہاتھوں کو دیکھنے کی، یہ ہمارے منہ میں کچھ ڈالیں گے تو کھائیں گے. بس زندگی کیا ہے، بہت عاجز سی چیز ہے. انسان دوسرے کا محتاج ہو کر زندگی بھی نہیں گزر سکتی. پہلے تو محسوس نہیں ہو رہا تھا، اب بہت ڈر لگتا ہے کہ کہیں جانے کا کوئی نام لیتا ہے تو پھر دل گھبراتا ہے کہ یہ نہ جائیں تو بہتر ہے، یہ ایسے بازاروں میں نہ گھومیں پھریں تو بہتر ہے. ادھر پنڈی میں ادھر ادھر ہوتے رہیں، کبھی ہم نے اپنی آنکھوں سے اپنے قریب گاؤں میں نہیں دیکھا ایسا، اپنے ملک میں کبھی ایسا دیکھا نہیں تھا. اب جو ہو رہا کہ ہمارے پاکستان میں، ہمارے ملک میں یہ کیا حساب ہو رہے ہیں، اس کو ایک اللہ پاک قابو کرے گا تو اور کسی کا اندازہ نہیں ہے. بس یہ ظلم ہو رہا ہے. دوسری طرف حضرت علی شاہ کا سوگوار خاندان، اور جب تقریباً 6 ماہ بعد سما کی ٹیم نے زخموں پر مرہم رکھنے کی خاطر اس گھرانے سے رابطہ کیا تو معلوم ہوا کہ شہید حضرت علی شاہ کے گھر ایک بیٹے نے آنکھ کھولی ہے، مگر باپ اپنے نوزائیدہ بیٹے کو دیکھنے کے لیے اب اس دنیا میں نہ تھا. خدا را اس سے کوئی نہیں ملنا، لیکن میں نے سنا ہے، تو مجھے پتہ نہیں کہ وہ جو یہ ان کو ٹرین کرتے ہیں، بچے لے کے جاتے ہیں، ان کو کوئی ڈرگز دیتے ہیں، کوئی اس قسم کی وہ کرتے ہیں، تو ان کا پھر وہ نہیں رہتا ہے، ان کو احساس ہی نہیں رہتا ہے. آ کے مسلمان کو تباہ کرتے ہیں. یہ کیوں تباہ کرتے ہیں؟ یہ تو کافر سے بھی بدتر ہے. کافر بھی ایسے کام نہیں کر سکتے ہیں. یہ کیسی ٹریننگ دی جاتی ہے ان کو؟ پاکستان میں دی جاتی ہے، غیر ملک میں دی جاتی ہے، یہاں پاکستان پر کیسے آتے ہیں؟ نوجوان سپاہی محمد طیب کی 4 روز بعد شادی تھی، مگر خوشیوں بھرا گھر ماتم کدے میں تبدیل ہو گیا اور جن بہنوں کی آنکھوں میں خواب تھے وہاں آنسوؤں نے جگہ لے لی. میری جوان بہن، بیٹی، بھتیجی، میری والدہ سب ایسے زخمی پڑے ہیں، کچھوں کی جان لے لی. ایسا نہ کریں تو بہتر ہے. ایک گھر کو لو اتنے بندے، بس 3 بندے مار گئے تو اور زخمی پورے بٹکا میں ایسے تباہی ہوئی مری. ایسا دل پھٹتے ہے خالص. جب میں ہاسپٹل گیا وہاں تو میرا چچا تھا، دوسرا چچا، وہ مجھے سے ایک دم مجھے پکڑ دیا اور رونے لگے. میں نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا شہید ہو گیا.